बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अक्सर गैर मुस्लिमों की तरफ से ये दावा किया जाता है कि खतना हर मुसलमान लड़के की सज़ा है। मुसलमानों का कहना है कि ये पैगंबर इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है जो कि इन्हें एक आजमाइश के तौर पर मिली। इसके बरक्स ईसाइयों की किताबों में लिखा है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का खतना इनके बीवी ने सज़ा के तौर पर किया। दोस्तों, आज की वीडियो में इसी अहम इस्लाम के वाजिब रकन के बारे में बात करेंगे। नाजरीन, आए सबसे पहले तो इस बारे में बात करते हैं कि खतना की इब्तिदा कैसे हुई। यहूदियों और बातिनों ने ये वाक़या कर रखा है कि बल्कि अक्सर मुसलमान भी इस झूठे और गुमराह के वाक़ये पर यकीन रखते हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की एक बीवी दूसरी बीवी से हसद रखती थी, जिसकी वजह से हसद करने वाली बीवी ने दूसरी बीवी के नाक कान छीन दिए, जिस वजह से लड़कियों में नाक कान में सुराख करवा कर जेवरात पहनने का रिवाज आम हुआ। फिर इसके बाद एक बीवी ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का खतना एक शीशे से धोखे से कर दिया ताकि वो दूसरी बीवी के पास शर्म से ना जा सके। नाउज़ बिल्लाह। नाजरीन, मज़ूका वाक़या झूठ है जिसकी कोई असल नहीं है और ना ही किसी मस्तरीक किताब में मौजूद है। इस वाक़ये को बताने का मकसद सिर्फ ये है कि मुसलमानों का ये बावर करवाया जाए कि वो एक ऐसी सुन्नत पर अमल कर रहे हैं जिसको धोखे के तौर पर और सज़ा के तौर पर शुरू किया गया, जबकि असल बात यह है कि जैसे अल्लाह पाक ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बेटे की कुर्बानी करने की आजमाइश से गुजारा, इसी तरह इन्हें एक दिन खतना करने का हुक्म दिया। अल्लाह पाक ने वही के ज़रिए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को खतना करने का हुक्म दिया था। सही मुस्लिम की हदीस नंबर 2370 और बुखारी शरीफ की हदीस नंबर 3356 में रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपना खतना खुद एक वसूले से 80 साल की उम्र में किया था। रवायत के मुताबिक जब अल्लाह तबारक व तआला ने वही नाजिल फरमाई तो इस वक्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम एक खुले मैदान में मौजूद थे, जो कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में ये मशहूर है कि आप अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म की तामीर में बहुत जल्दी किया करते थे। इसीलिए जब आप अलैहिस्सलाम को हुक्म हुआ तो उस वक्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तेज़ धार आला ढूंढने लगे जो कि इनको ना मिला। काफ़ी ढूंढने के बाद एक टूटा हुआ शीशा मिला जो आप अलैहिस्सलाम ने इसी से खुद अपना खतना करके अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म की तामीर फरमाई। बाज़ मुनकरीन हदीस से इस हदीस पर भी एतराज़ किया है जो इनके हिमाकत की दलील है। जब एक इंसान खुदकशी कर सकता है, खुद अपने हाथ से अपनी गर्दन काट सकता है, तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का खुद शीशे से या वसूले से खतना कर लेना कौन सा मोजब ताजुब है। और 80 साल की उम्र में खतने पर एतराज़ करना भी हिमाकत है जब हुक्म इलाही हुआ इसकी तामीर की गई। नाजरीन, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से पहले अंबिया कराम तो खतना होने और नाफ कटी हुई होने की हालत में बतौरे एजाज़ व अकराम के पैदा होते रहे और इसकी बाकायदा अमूमी सुन्नत होने की इब्तिदा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दौर से शुरू हुई। आप अलैहिस्सलाम ने खुद अपना खतना फरमाया और फिर इसके बाद अपने बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम का खतना 13 साल की उम्र में फरमाया। अल्लामा बिन हजर इस्कलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने भी लिखा है कि सबसे पहले खतना करने वाले इंसान हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हैं, जिन्होंने खुद ऐसे शीशे से अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म की तामीर फरमाई। इसी तरह फतह अलबारी में रवायत है कि अज़रोए शरा मर्दों के लिए खतना करना सुन्नत मुअक्कदा है। सबसे पहले हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपना खतना खुद अपने हाथों से किया और अरबों में ये सुन्नत इब्राहीम राइज रही, जहाँ तक कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अबाउस हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इस सुन्नत पर
نے یعنی کہ اہل عرب کو برقرار رکھا اور اسے مذہبی شاعر میں شامل فرمایا۔ مسلمان مذہب کے احکامات کے تاوان کرتے ہوئے صدیوں سے بچوں کے ختنے کرتے چلے آ رہے ہیں، لیکن مغرب صدیوں اس کا انکار کرنے کے بعد اب بالآخر جدید سائنس کی تحقیقات سامنے آنے پر ختنوں کی اہمیت ماننے پر مجبور ہو گیا ہے۔ طول ترین تحقیقات مکمل ہونے کے بعد اچانک مغربی سائنس دانوں کو ختنوں کی اہمیت کا اس قدر احساس ہوا ہے کہ امریکہ کے صف اول کے ادارہ برائے صحت سے US سینٹرز فار کنٹرول نے دسمبر میں جاری کردہ ہدایت کے مسودے میں ہر لڑکے کے لیے ختنہ لازمی قرار دینے کی تجویز دیتی ہے۔ اس ادارے کا کہنا ہے کہ ختنے سے بچوں کو پیشاب کی نالی کے انفیکشن، جنسی بیماریوں اور کینسر کے خطرات سے محفوظ رکھا جا سکتا ہے۔ ادارے کا یہ بھی کہنا ہے کہ ختنہ نہ کرنے کی صورت میں بڑی ہوئی جلد جیسے خطروں میں کاٹ دیا جاتا ہے، اس میں بیکٹیریا اور دیگر جراثیم جمع رہتے ہیں اور بیماریوں کا باعث بنتے ہیں، جبکہ بعض اوقات اس جلد میں زخم بھی بن جاتے ہیں جن کے ذریعے خطرناک جراثیم جسم کے اندر چلے جاتے ہیں اور خوفناک بیماریوں کا سبب بنتے ہیں۔ ادارے نے ایک اہم بات یہ بھی بتائی ہے کہ جن مردوں کے ختنے نہیں ہوتے وہ جراثیموں کو شرکِ حیات میں منتقل کر کے ان میں کینسر کا سبب بھی بنتے ہیں، اور کچھ حلقوں کی طرف سے مخالفت کے باوجود ادارے نے کہا ہے کہ ختنوں کے فوائد کے بارے میں فوائد اس قدر واضح ہے کہ اب ان کا انکار کرنا ممکن نہیں رہا۔ مسلمان شخص کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کی تعمیر کرتا ہے، اور اسلام کا معنی اور تقاضا بھی یہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے سامنے سر تسلیم ختم کیا جائے اور اس کے اطاعت بجا لائی جائے، چاہے اس کی حکمت معلوم ہو یا معلوم نہ ہو، کیونکہ حکم دینے والا اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے جو کہ خالق اور علیم و خبیر ہے۔ اسی اللہ نے انسان کو پیدا فرمایا ہے اور وہ جانتا ہے کہ ان کے لیے کون سی اشیاء بہتر ہے اور اس میں ان کی مصلحت اور بہتری ہے، اور ختنہ کرنا بھی انہی شرعی احکام میں سے ہے جنہیں اس نے اطاعت و فرما برداری کرتے ہوئے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کرتے ہوئے اور اس کی جانب سے اجر و ثواب چاہتے ہیں بلانا، اور وہ اس کا یقین رکھتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے جو بھی حکم دیا ہے اس میں کوئی نہ کوئی حکمت اور بندے کی اس میں کوئی نہ کوئی مصلحت ضرور بھی نہ آئے، بندے کو اس کا علم ہو یا نہ ہو، اسے مخفی رہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پر مکمل طور پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین سو آمین۔ امید کرتی ہوں آج کا واقعہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کر دیجیے تاکہ میری تمام آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔